ਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਠੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ, ਨਾਲੇ ਪੀਣੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਚਾਹ। ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਠੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ, नाले पीनी तेरे नाल चाह। आज हमारे साथ मौजूद हैं कश्मीर से नौजवान शायर हमाद बिलाल। आज की नस्ल इतनी उजलत पसंद क्यों है? क्योंकि तख्लीकियत जो ठहराव चाहती है, तन्हाई चाहती है, रियाजत, मुशाहदा, ये सब कुछ वो तो साथ चलता ही है, जरूरी है उसके लिए। ऐसा ही है। तो आज की सोशल मीडिया की वजह से नई नस्ल उजलत का शिकार है। एकदम वो वायरल होना चाहती है और वायरल होने के लिए वो हर सतह पे हर गिरने के लिए तैयार है। तो ये क्यों है? नई नस्ल में ये ऐसा हिजान क्यों पैदा हुआ है? सलीम साहब, जिस तरह अभी आपने आपका जो सवाल का जो पहला रूप था, जिसमें आपने रियाजत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, फिर आपने दोबारा रियाजत की बात की। देखिए, इस ज़माने की रियाजत का मतलब हरगिज़ नहीं है कि आप किसी तरह के गोशे तन्हाई में चले जाएं या खुद को हाइबरनेट कर लें। तो आज की जो तख्लीक है वो जिस तरह की तन्हाई मांगती है या फिर जिस तरह की रियाजत मांगती है, वो मेरे ख्याल में उसके लिए ये माहौल इस वक्त दस्तयाब है। लेकिन जो अभी आपने कहा कि सोशल मीडिया एक क्या ये इसकी वजह है, तो हम कह सकते हैं कि ये एक फैक्टर है, एक छोटी सी वजह है, टूल है, एक टूल है। तो अगर हम ये कहेंगे कि सोशल मीडिया वाकई इंसान की तख्लीकी सलाहियत में रुकावट है, तो जो सोशल मीडिया पर जो तख्लीकात हमें देखने को मिलती हैं, तो हम उनका क्या कहेंगे? तो सोशल मीडिया आप नहीं समझते कि वो अफवाह साजी पे इन्हिसार कर रहे हैं? नहीं, अफवाह साजी यकीनन है। इसी तरह और फेक न्यूज और फेक प्रोपेगेंडा, बिल्कुल। उसकी वजह से क्या हमारे नई नस्ल का जो ज़हन है वो घुटन का शिकार नहीं होता? यकीनन हर्ज हो रहा है। और ये जो अभी आपने कहा कि इंसान बिल्कुल हमारे नौजवान आज के वो रातों रात वायरल होना चाहते हैं, क्योंकि वो अपने आसपास लोगों को रातों रात वायरल होता वो देख रहे हैं। ये शॉर्टकट जो अपनाने की जो रवायत चल पड़ी है, इसमें हम कह सकते हैं कि सोशल मीडिया का एक बड़ा किरदार है। तेजी भी इसी वजह से। बिल्कुल। ये जो बदहवासी है, हम इस बदहवासी के दौर में जी रहे हैं, जहाँ पे बदहवासी में भाग रहे हैं और समत का नहीं अंदाजा, बिल्कुल अंदाजा नहीं है। ये हू का आलम है जिसमें किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो उसी के अंदर आगे जा रहे हैं। तो ये जो एक सलीम कौसर साहब ने कहा, जिन्हें रास्ते में खबर हुई कि ये रास्ता हो रहा है, ये वही नस्ल है कि जैसे रास्ते में खबर होगी आगे जाके कि ये हम तो किसी और गलत रास्ते निकला है। ये रास्ता किसी मंजिल को नहीं जाता, ये एक दायरे में। अगर आप देखेंगे तो ये वही लोग जो रातों रात वायरल हो जाते हैं, वही रातों रात गायब भी हो जाते हैं। वो अगली रात का बादशाह कोई और होगा, वक्ती होता है वो। ऐसे ही है। बिल्कुल। अच्छे भले वायरल जो अकाउंट्स है वो ब्लॉक हो जाते हैं इस तरह। बिल्कुल। हर नया वायरल अकाउंट जो है वो पिछली खबर मट्टी डाल लेता है। यह एक अफवाह, कोई एक अपना कोई खबर कोई इस तरह की वो बिल्कुल पिछली खबर को भुला देती है। ये 2-3 जैसे अखबार की जिंदगी है, एक दिन की जिंदगी है, ऐसे ही। तो क्या आप नहीं समझते कि इसको नई नस्ल के लिए कुछ माहौल उसके लिए होना चाहिए कि वो खुद को दुरुस्त समत में रख सके, या कोई समझाने वाला हो, कोई देखने वाला हो, कोई बैठने वाला हो? मुकालमे का फरोग रुक गया है असल में। बिल्कुल ऐसे ही है। मुकालमा हमारे यहाँ रुक गया है, तो उस वजह से ना किसी के पास जवाब है, ना किसी के पास सवाल है। सर, मसला ये है ना कि किसी भी समाज के अंदर जो तहरुक होता है नौजवानों की वजह से होता है, और एक नौजवान के अंदर का इज़्तिराब जब तक उसको, ये बिल्कुल एक दरख्त की तरह है। आपने बीज बोया, अगर आपने 10 बीज बोए हैं तो एक इम्कान हो सकता है, या हम एक कहें कि एक आइडियल शक्ल है कि 10 के 10 बीज जो हैं वो एक पौधे की शक्ल इख्तियार कर जाए। लेकिन हम कह सकते हैं कि वही बीज एक दरख्त तक का सफर तय कर पाएगा, जिससे जिंदगी के हर मरहले पर वो साजगार माहौल मिलेगा। एक नौजवान के लिए जो उसका, हम कहें कि जो उसका जो मशगला होना चाहिए, बिलखुसूस इस तरह के समाज के अंदर, और तकरीबन दुनिया के हर वो समाज जिसने इस तरह का फेज देखा हुआ है, उसके अंदर नौजवानों का रोल था। लेकिन हमारे यहाँ जो नहीं दिख रहा,
جو آپ کی بھی یہاں پہ تشویش ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں پہ مکالمے کی حوصلہ افزائی نہیں ہے. یہاں پر لوگ مکالمے سے زیادہ مناظرے کو ترجیح دیتے ہیں, مبالغے کی طرف. یعنی آپ دیکھیں نا, اس کے اندر چسکا ہے, یہ بات اس کے اندر تیکھا پن ہے, اس کے اندر پتہ ہے, اس میں جوش ہے, اس میں جذباتیت ہے, چٹخارا ہے. بالکل. تو وہ جو کھٹاس ہے وہ مکالمے میں نہیں ہوتی, مکالمہ شیریں ہوتا ہے. اچھا, ویسے سوال بھی اسی کے ذہن میں اٹھتا ہے جس کے پاس جواب ہوتا ہے اس کا. اگر اس کے پاس اس سوال کا جواب نہ ہو تو وہ سوال اس کے ذہن میں پیدا ہی نہیں ہوتا. سر وہ جواب کو مکمل کرنے کے لیے سوال کر رہا ہوتا ہے. ہاں, وہ تصدیق چاہتا ہوتا ہے کہ جو میں نے میرے ذہن میں جو سوال آیا ہے یا جواب ہے, کیا یہ واقعی ٹھیک ہے یا درست ہے, وہ تصدیق کے لیے سوال کرتا ہے. تو ہمارے اس کا مطلب ہے کہ ہماری نئی نسل کے پاس کوئی جواب نہیں ہے یا نئی نسل کا کوئی جواب نہیں ہے. ہاں, دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں. اور جس طرح ہم شروع میں کہہ رہے تھے, تو اچھا کچھ چیزیں اب روایتی ہو جائیں گی, میرے خیال میں یہ ریپیٹڈ ہی ہیں, سبھی جانتے ہیں. وہی بات. آج کا نوجوان اگر سوال کرتا بھی ہے تو اسے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ سوال کرے کہاں, کس کے آگے سوال کرے. اب مثال کے طور پہ اگر وہ گھر پہ کرتا ہے اور یہ اس کی خوش قسمتی ہوگی کہ اس کے گھر والے اس کا سوال سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, یا اس پہ اس کو کم سے کم متون نہیں کرتے. ورنہ ہمارے ہاں اگر آپ گھر پہ سوال کریں گے تو گھر والے سر سے اتارنا چاہتے ہیں. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو نئی نسل کے سوالات ہیں وہ ہماری سینئر نسل کے پاس اس کے جوابات نہیں ہیں, جوابات نہیں ہے, برداشت نہیں ہے, وہ سوال برداشت بالکل نہیں ہے. اور وہی عدم برداشت, جس طرح ہم وہ سوال کی نیچر ہم نے پچھلوں سے لی وراثت میں, اسی طرح ہم یہ عدم برداشت بھی لے جاتے ہیں. اسی طرح کل کو اگر ہماری جنریشن اگر یہ اپنے پچھلوں کی جگہ پہ آتی ہے, ہمارے آنے والے جو سوال کریں گے تو ہم نے ان کو جواب میں اور زیادہ عدم برداشت دینی ہے. تو یہ جو ذہن میں غصہ ہے, یہ جو ایک گھٹن ہے, یہ ہم ضرب دے کر, یا ہم یوں کہیں کہ سود کے ساتھ ہم اگلی نسل کو ٹرانسفر کر رہے ہیں. اور یہ تقریباً پچھلی 3 نسلوں کی وہ گھٹن ہے جو ابھی تک ہم تک پہنچی ہے. جی بالکل, ہم نے کوئی روزہ نہیں بنایا اس میں. نہیں. تو ہماری جو نسل تھی وہ تھی اداس نسل, اور آپ کی جو نسل ہے وہ ہے ناراض نسل. تو ان دونوں نسلوں کے درمیان ایک بہت فاصلہ اور گھٹن ہے. بہت تو زیادہ. آپ کے ذہن میں کوئی اس کو کم کرنے کے لیے کوئی تجویز یا کوئی سوال یا کوئی جواب, کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اس طرح ہو جائے ماحول کہ ہم دونوں نسلیں جو بیٹھ کے اس طرح مکالمہ کر سکیں؟ جس طرح آپ نے سوال کا آغاز کیا, تو میرے خیال میں جرگہ کی ٹرم جو ہے وہ ایک مناسب ٹرم ہے کہ دونوں کے بیچ میں جرگہ کروایا جائے. تو جرگہ اسی صورت میں ہوگا جب آپ دونوں کو یہ احساس کروائیں گے کہ ان کا یہاں پر آنا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ کی جنریشن میں یا ہمارے جو ہم سے جو پچھلی جنریشن ہے اس کے اندر ایک بیریئر تھا جو ان سے پچھلی نسل کے ساتھ تھا, وہ اکرام کا تھا. ادب, احترام, اکرام کے جو اس وقت کے کنسیپٹ ہیں, اس وقت کے تصورات ہیں, وہ آج کے زمانے میں نہیں چل پاتے. آپ دیکھ رہے ہیں, یعنی اگر ہم اس کو چلائیں گے بھی تو وہ اسی طرح لگے گا جس طرح آپ گھسیٹ رہے ہیں اسے ساتھ. تو میرے خیال میں اس جدت سے انہیں گھبرانا نہیں چاہیے. وہ احترام متروک ہو چکا ہے, اب بدتمیزی کا تھوڑا سا زمانہ ہے, ایسا یا بے باکی کا کہہ سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. بلکہ ہمارا ایک دوست تھا, تو وہ ہماری نسل جو بے باکی کو بدتمیزی شاید تصور کرتی ہے, اسی وجہ میں اس کا ریئیکشن آپ کے سامنے لا رہا تھا. اس نے کہا کہ یار یہ گوروں کی کتنی بدتمیز زبان ہے, یہ اپنے باپ کو بھی یوں کہتے ہیں اور اپنے سے چھوٹے کو بھی یوں کہہ کے پکارتے ہیں. تو اس کے نزدیک یوں لفظ جو تھا یہ بدتمیزی اس لیے تھا کہ ہم اس کا ترجمہ تم کے طور پہ کرتے ہیں. تو وہ باپ کو بھی تم کہہ رہے ہیں اور بیٹے کو بھی تم کہہ رہے ہیں. صحیح بات. حالانکہ یہ بھی ممکن ہے کہ یوں کا مطلب وہاں پہ آپ ہو, باپ کو بھی آپ کہہ رہے ہیں. اچھا, یہ بات ویسے مرزا غالب نے بھانپ لی تھی, انگریز آ چکا تھا, اور پہلے وہ قلعے کی جو زبان تھی اردو مولا کہتے ہیں اسے, یا کیا کہیں گے اسے, کہ آپ جناب جل الہی القابات کے ساتھ مخاطب ہوتے تھے پہلے. بالکل. تو مرزا غالب نے پہلی بار کہو میاں تفتہ کیسے ہو, یہ تھوڑی سی بے باکی اور اسے بھی شاید وہ بدتمیزی خیال کیا گیا ہو اس وقت. یقیناً ہوگا.
तो ऐसी ही बात है कि अब भी हमारे दरमियान जो मुगायरत है, दोनों नस्लों के दरमियान जो मुगायरत है, तो वो मेरा ख्याल यही है कि वो बेबाकी और बदतमीजी में फ़र्क ख्याल नहीं कर रहे दोनों तरफ से। यकीनन एक बहुत बड़ी वजह है, ये बहुत बड़ा आंसर है। चलो हम दोनों किसी एक नतीजे पर पहुंचे हैं। यकीनन। तो दोस्तों बहुत शुक्रिया, आज ये मुख्तसर सी गुफ्तगू आप लोगों के लिए रिकॉर्ड की गई है। तो ये सिलसिला जारी रहेगा, मुख्तलिफ हवालों से मुख्तलिफ सवालात के साथ हाजिर होते रहेंगे। शुक्रिया। तू ते मैं कट्ठे बह के गल्लां करिए, नाले पीनी तेरे नाल चाह, यही मेरे निक्के निक्के चाह।